पहली मिसाल, सुइची नाकागावा जापान का वजीर खजाना था। यह खानदानी सियासतदान था। यह 1998 में पहली बार जापान का वजीर ज़राअत बना और तरक्की करता करता 24 सितंबर 2008 को वजीर खजाना बन गया। यह लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी का सबसे मशहूर सियासतदान था और उसके कैरियर की गाड़ी सियासत के मोटरवे पर 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से दौड़ रही थी कि अचानक सुइची नाकागावा से एक छोटी सी गलती हो गई। 14 फरवरी 2009 को इटली के शहर रोम में दुनिया के 7 बड़े मुमालिक यानी G7 की कॉन्फ्रेंस थी। कॉन्फ्रेंस के आफर में न्यूज ब्रीफिंग थी। सुइची नाकागावा कॉन्फ्रेंस में शराब पीकर आ गया। सहाफियों ने सवाल पूछने शुरू किए तो मीडिया को सुइची नाकागावा के जवाब लड़खड़ाते हुए महसूस हुए। चुनाचा न्यूज कॉन्फ्रेंस में मौजूद एक सहाफी ने सुइची नाकागावा पर शराब नोशी का इल्जाम लगा दिया। ये इल्जाम जापानी हुकूमत के नोटिस में आ गया। यहाँ ये बात काबिल गौर है कि सुइची नाकागावा जापानी हुकूमत का वजीर खजाना था। दुनिया की तमाम हुकूमतें 4 वज़रा के कंधों पर खड़ी होती हैं: वजीर खारजा, वजीर दाखिला, वजीर इत्तलाआत और वजीर खजाना। यह दावा दुरुस्त है क्योंकि वाकई वजीर इत्तलाआत, वजीर खारजा, वजीर दाखिला और वजीर खजाना हुकूमत होते हैं। और अगर ये लोग अच्छे, समझदार, सुलझे, मजबूत और ईमानदार हों तो हुकूमत भी मजबूत और शानदार होती है। और अगर ये लोग कमजोर और बेईमान हों तो हुकूमत को रुखसत होते हुए ज्यादा देर नहीं लगती। सुइची नाकागावा भी हुकूमत था, लेकिन उसका जुर्म उसकी अथॉरिटी से कहीं बड़ा था। चुनाचा उसके खून के नमूने लिए गए और ये बदकिस्मती से शराबनोशी साबित हो गई। सुइची नाकागावा को अपने मजबूत तरीन ओहदे से इस्तीफा देना पड़ गया। सुइची मुस्ताफी हो गया, लेकिन इस्तीफा के बावजूद जापानी मुआशरे ने उसे मुआफ ना किया। वो सोशल बाइकाट का शिकार हो गया। लोगों ने उससे मेल मिलाप और गुफ्तो शनीद बंद कर दी और वो अमूमन अपने फ्लैट तक महदूद होकर रह गया। ये सोशल बाइकाट सुइची नाकागावा के लिए इस कदर खौफनाक साबित हुआ कि सुइची नाकागावा ने इतवार 4 अक्टूबर 2009 की सुबह खुदकुशी कर ली। पुलिस ने 4 अक्टूबर की सुबह सुइची की लाश फ्लैट से निकाली तो वो तमाम बदनामियों से दूर जा चुका था। दूसरी मिसाल, लड़की प्लेटफार्म पर खड़ी थी। प्लेटफार्म, रेल की पटरी और पूरा रेलवे स्टेशन बर्फ में दफन था। दरख्तों की टहनियों तक ने बर्फ के दस्ताने पहन रखे थे। सामने से ट्रेन आ रही थी। इंजन की हेडलाइट्स रोशन थी। हेडलाइट्स की रोशनियां मंजर को मजीद खूबसूरत बना रही थी। लड़की के गले में सुर्ख मफलर था, पुश्त पर थैला था और हाथ में हैंडबैग। इस ख्वाबनाक मंजर की एक झलक 8 साल कबल फेसबुक पर जाहिर हुई और देखते ही देखते वायरल हो गई। यह तस्वीर दुनिया की तकरीबन हर अच्छी और बड़ी वॉल तक पहुंची और उसने दिल खोल कर लाइक्स हासिल किए। ये जापान के गांव कामीशिराताकी की एक तालिबा की तस्वीर थी। यह गांव जापान के होकाइदो जजीरे में वाक़या है। यह बच्ची गांव की वाह तालिबा थी। ये रोजाना क्लासेस लेने के लिए शहर जाती थी। शहर गांव से 56 किलोमीटर के फासले पर है। जापानी हुकूमत ने 1932 में कामीशिराताकी में माल बरदार गाड़ियों के लिए रेलवे स्टेशन बनाया था। गांव में रेल की पटड़ी और रेलवे स्टेशन की वजह से मुसाफिर ट्रेनों की आमदोरफ्त भी शुरू हो गई। लेकिन जापान में 1987 में रेलवे की निजकारी हो गई और ये स्टेशन JR होकाइदो कंपनी के पास चला गया। कामीशिराताकी में सिर्फ 40 लोग रहते थे। ये लोग भी आहिस्ता आहिस्ता दूसरे कस्बों में शिफ्ट हो गए। यूं मुसाफिर ट्रेन की सवारियां खत्म हो गईं। चुनाचा कंपनी ने 2012 में ये रूट और रेलवे स्टेशन बंद करने का फैसला कर लिया। लेकिन फिर कंपनी को अचानक स्टेशन पर 16 साल की लड़की कानाहराडो नजर आई। ये कॉलेज की तालिबा थी और ये तालीम हासिल करने के लिए रोजाना ट्रेन के जरिए होकाइदो के हाई स्कूल जाती थी। जापान रेलवे को जब ये मालूम हुआ हमारी ट्रेन इस तालिबा का वाहिद सफरी जरिया है और हम अगर ये रूट बंद कर देंगे तो ये तालिबा अपनी तालीम मुकम्मल नहीं कर सकेगी, तो रेलवे ने तालिबा की तालीम मुकम्मल होने तक
یہ روٹ جاری رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ سلسلہ 3 برس جاری رہا۔ 2012 سے ایک ٹرین صبح اس لڑکی کو کالج لے جانے کے لیے کامی شراطہ کی آتی اور دوسری شام کے وقت اسے واپس چھوڑنے آتی تھی۔ طالبہ ان دونوں ٹرینوں کی واحد مسافر تھی۔ جاپانی ریلوے اس طالبہ کی وجہ سے ماہانہ ہزاروں ڈالر نقصان اٹھاتی رہی۔ طالبہ کے کالج کی تعلیم 26 مارچ 2016 کو مکمل ہوئی اور ریلوے نے اس کے بعد یہ اسٹیشن بند کیا۔ تیسری مثال، ہیروشیما کا ہائر ٹیکنیکل سکول 1920 میں بنا تھا۔ یہ بنیادی تعلیم کے بعد ٹیکنیکل ایجوکیشن دیتا تھا۔ یہ سکول 1944 میں ٹیکنیکل کالج ہو گیا۔ اس کالج کو ہیروشیما یونیورسٹی کی سپورٹ حاصل تھی۔ ہیروشیما یونیورسٹی 1929 میں قائم ہوئی اور یہ جاپان کی بڑی یونیورسٹیوں میں شمار ہوتی تھی۔ یونیورسٹی کا موٹو تھا ٹرائی نیو تھنگس، ڈو نیو تھنگس، نئی چیزیں شروع کریں اور نئی چیزیں بنائیں۔ امریکہ نے 6 اگست 1945 کو ہیروشیما پر پہلا ایٹم بم گرایا۔ شہر کا 90% حصہ صفحہ ہستی سے مٹ گیا۔ 80,000 لوگ فوری طور پر ہلاک ہو گئے۔ کل اموات 1,20,000 ہوئیں۔ امریکہ نے 3 دن بعد 9 اگست کو ناگاساکی پر دوسرا ایٹم بم گرا دیا۔ یہ شہر بھی تباہ ہو گیا۔ یہ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی تباہی تھی۔ جاپان کی کمر ٹوٹ گئی۔ شہنشاہ ہیروہیٹو نے 15 اگست 1945 کو غیر مشروط ہتھیار ڈال دیے۔ امریکہ نے جاپان پر قبضہ کر لیا۔ یوں دوسری جنگ عظیم ختم ہو گئی۔ ایٹم بم کے حملے کے وقت ہیروشیما ٹیکنیکل کالج میں طالب علموں کے پریکٹیکل چل رہے تھے۔ کالج کے 95% طالب علم ایٹم بم کا رزق بن گئے۔ صرف مضافات کے نوجوان محفوظ رہے۔ زیادہ تر استاد بھی ہلاک ہو گئے۔ لیکن آپ جاپانی قوم کی علم پرستی ملاحظہ کیجیے۔ ایٹمی حملے کے صرف 1 ماہ بعد ہیروشیما کی لوکل گورنمنٹ نے مضافات میں عارضی ٹیکنیکل کالج بنایا، زندہ باد جانے والے طالب علم اور اساتذہ اکٹھے کیے، ملک کے باقی حصوں سے لیبارٹری کے آلات یہاں منتقل کیے اور یوں اسٹوڈنٹ کے پریکٹیکل مکمل کرائے۔ زخمی والدین اپنے زخمی بچوں کو کندھوں پر لاد کر عارضی لیبارٹری میں لے کر آتے تھے۔ زخمی استاد انہیں پریکٹیکل کراتے تھے اور یہ لوگ کلاس کے بعد گھسٹ گھسٹ کر کیمپوں تک پہنچتے تھے۔ جنگ زدہ، شکست زدہ جاپان نے صرف 4 سال میں ایٹم بم سے تباہ حال ہیروشیما میں دوبارہ یونیورسٹی تعمیر کر دی۔ یونیورسٹی میں 31 مئی 1949 میں کلاسز شروع ہوئیں اور یہ آج تک چل رہی ہیں۔ ہیروشیما یونیورسٹی میں اس وقت 11,000 انڈر گریجویٹس، 4,500 گریجویٹس اور 84 مختلف ممالک کے 1638 بین الاقوامی طالب علم ہیں۔ ان 17,000 طالب علموں کو پڑھانے کے لیے 3,500 پروفیسر ہیں۔ جاپان میں تعلیم کے حوالے سے 2 روایات حیران کن ہے۔ پہلی روایت تسلسل ہے۔ جاپانی کسی بھی حال میں اپنے تعلیمی ادارے بند نہیں ہونے دیتے۔ ایٹمی حملوں کے بعد بھی ہیروشیما اور ناگاساکی میں سب سے پہلے تعلیمی ادارے کھولے گئے۔ ہیروشیما کا شہر بننے سے پہلے یونیورسٹی بنی اور اس میں کلاسز شروع ہوئیں۔ دوسری روایت معیار تعلیم ہے۔ یہ لوگ کسی بھی حال میں اپنے تعلیمی معیار کو نیچے نہیں گرنے دیتے۔ جاپانیوں نے ایٹمی حملے کے بعد بھی 5% طالب علموں کے لیے عارضی لیبارٹری بنائی اور زخمی طالب علموں تک کو پریکٹیکل کرائے۔ آپ 11 مارچ 2011 کے سونامی کی مثال بھی لیجئے۔ سونامی سے جاپان کے آدھے ساحلی شہر تباہ اور 6 لاکھ لوگ بے گھر ہوئے۔ لیکن آپ جاپانیوں کا کمال دیکھیے۔ انہوں نے فوری طور پر عارضی سکول بنائے، متاثرہ علاقوں کے بچوں کو ان سکولوں میں منتقل کیا اور تعلیم کا سلسلہ وہیں سے شروع کر دیا جہاں یہ 11 مارچ 2011 کو ٹوٹا تھا۔ آپ ان عارضی سکولوں کی فوٹیج آج بھی یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس وقت جاپان میں ہوں۔ میں اسے ایکسپلور کرنے آیا ہوں اور میں آپ کو وقتاً فوقتاً جاپان کے بارے میں بتاتا رہوں گا۔